वालेकुम नाजरीन, मैं हूं एडवोकेट मियां आबिद क़य्यूम और अपने यूट्यूब चैनल मैक एंड एसोसिएट से एक बार फिर आपसे मुखातब हूं। उम्मीद करता हूं कि आप सब लोग खुशो-खुर्रम होंगे। अल्लाह करे ये नया साल हम सब के लिए बहुत सारी ढेरों खुशियां लेके आए और हमारा मुल्क इसमें भरपूर तरक्की करे। चलते हैं अपने वीडियो के टॉपिक की तरफ, लेकिन इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले हमेशा की तरह आपसे इल्तिजा है और बड़ी मुअद्दबाना गुजारिश है कि वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें ताकि आने वाले नए नोटिफिकेशंस की वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंचे। और इस वीडियो में हम आपसे बड़ा एक खसूसी टॉपिक, जो कि शायद आपको मैं चैलेंज कर सकता हूं कि आपको उर्दू लैंग्वेज में या हिंदी में ये नहीं मिलेगा। आप ढूंढ के इसको सर्च लगा के देख लीजिए, जाके यूट्यूब ओपन करें, उसमें लिखें कॉपीराइट अपोजिशन और अपोजिशन अगेंस्ट कॉपीराइट रजिस्ट्रेशन, तो आपको शायद कोई इंग्लिश में तो कोई इक्का दुक्का वीडियो मिल जाए, बट जहां तक मैंने सर्च किया है मुझे कोई नहीं मिली। और इसी वजह से कुछ दोस्तों की, कुछ साइलिन की ये एक रिक्वेस्ट आई थी कि इस टॉपिक पे कोई वीडियो नहीं है तो आप एक वीडियो इस टॉपिक पे भी ज़रूर बनाएं। तो आज की जो हमारी वीडियो है वो हम इसमें पाकिस्तान में जो कॉपीराइट के रजिस्ट्रेशन के प्रोसेस के ऊपर तो आपको बेशुमार वीडियोस मिल जाएंगी, लेकिन जैसा कि मैंने कहा कि आपको कॉपीराइट का जो अपोजिशन है उसका क्या तरीक़ेकार है, ये कॉपीराइट की अपोजिशन होती कौन से वाले कॉपीराइट के मामले में हो सकती है और कहाँ नहीं हो सकती, उसका क्या प्रोसेस है, उसके जो हेयरिंग है वो कैसे होती है, और उसमें सारा जो टाइम इन्वॉल्वमेंट है वो भी मैं आपको बताऊंगा। तो जो कॉपीराइट की अपोजिशन है वो आपको नॉर्मली एक चूंकि रेयर टॉपिक है तो बड़े कम लोगों को वास्ता पड़ता है। पाकिस्तान में जो कॉपीराइट का लॉ है वो इतना अभी लोग उससे फेमिलियर नहीं है, बहुत थोड़े लोग हैं जो अपने कॉपीराइट अप्लाई करते हैं। यहाँ एक ज़िमनन आपको ये बात भी बताता चलूँ कि दुनिया के बहुत सारे ममालिक में कॉपीराइट लॉ एप्लीकेबल तो है और उसके तहत जो है वो इन्फ्रिंजमेंट के मामला भी होते हैं और जो है वो उसकी एप्लीकेशन भी होती है, लेकिन वो उसके तहत कॉपीराइट उनके मोस्टली कंट्रीज में कॉपीराइट की रजिस्ट्रेशन करवाना नेसेसरी नहीं है। जैसे कि इवन इंग्लैंड जैसे इन कंट्री में जिसका मोस्टली हम जो हमारा इन कवानीन है वो इंग्लैंड या कॉमन लॉ बेस्ड होते हैं। तो ये कॉमन लॉ कंट्री का, ये इंग्लैंड का एक आपको हवाला दे रहा हूँ कि वहाँ पे कॉपीराइट की रजिस्ट्रेशन करवाना नेसेसरी नहीं है। एक आथर ने या एक प्रोड्यूसर ने या एक जो वो म्यूजिशियन ने अपना वर्क जैसे ही क्रिएट किया तो वो समझा जाएगा कि बल्कि कंसिडर होगा कि ये कॉपीराइटेड हो गया है जैसे ही वो उसको पब्लिश कर देगा या उसको ऑन एयर करेगा। तो पाकिस्तान में ये है कि हमारे यहाँ जो है वो कॉपीराइट का एक्ट जो है वो ऑर्डिनेंस भी है, बाकी कवानीन भी अलाइड कुछ हैं, तो उसके तहत कॉपीराइट की रजिस्ट्रेशन भी होती है। अब रजिस्ट्रेशन का यहाँ पे आपको इसलिए इन्हें जिक्र करना जरूरत है कि अपोजिशन आती ही इसके इसके बाद है जब आप एक एप्लीकेशन फाइल करते हैं फॉर द रजिस्ट्रेशन ऑफ इन कॉपीराइट, तो उसके प्रोसेस में ये फिर अपोजिशन जो है वो होती है। अब आपको अगर ट्रेडमार्क की अपोजिशन का आइडिया है या आपको उस प्रोसेस को अंडरस्टैंड करते हैं तो आपके इल्म में होगा कि जो ट्रेडमार्क की अपोजिशन है वो भी एक खास स्टेज पे जाके फाइल होती है। हम किसी भी वक्त ये नहीं होता कि जाके किसी के ट्रेडमार्क एप्लीकेशन के अगेंस्ट किसी भी स्टेज पे अपोजिशन फाइल कर दे। नो, ऐसा नहीं है और ऐसा हो भी नहीं सकता क्योंकि हमें लॉ कोई ऐसा मैकेनिज्म नहीं देता। तो इसी इधर भी जब हम एक कॉपीराइट की एप्लीकेशन फाइल करते हैं और वो आर्टिस्टिक वर्क की प्रोटेक्शन के लिए हो और वो जब एडवर्टाइज हो जाती है, उसमें दो तरीके हैं। कॉपीराइट में जब आप अप्लाई करते हैं तो उसकी एक तो एडवर्टाइजमेंट अदारा खुद भी करता है कि ये पिछले महीने में वो हर 15 दिन बाद जो है वो उसकी पब्लिकेशन होती है। क्योंकि जो कॉपीराइट का लॉ वो ये कहता है कि जब आप कॉपीराइट आर्टिस्टिक वर्क के लिए अप्लाई करेंगे, या सिर्फ मैं आर्टिस्टिक वर्क की बात करूं क्योंकि कॉपीराइट जो है वो दैट इज अ वेरी वाइड लॉ और इसकी एप्लीकेशन काफी ज्यादा हैं। इसमें आप आर्किटेक्चरल वर्क भी कॉपीराइट करवा सकते हैं,
آپ کوئی انجینئرنگ ورک بھی کاپی رائٹ کروا سکتے ہیں, آپ فلم ڈرامہ میوزک کو بھی کاپی رائٹ کروا سکتے ہیں. تو یہ جو ہے صرف آرٹسٹک ورک کا جو جس میں آپ کا کوئی آرٹسٹک ورک انوالو ہو, آپ کا کوئی لوگو ٹریڈ مارک یا بزنس نیم جس میں آپ نے بڑی آرکیٹیکچرل مطلب خصوصی آرکیٹیکچرل تو نہیں لیکن اس میں بڑی کوئی ایسی آپ نے خصوصیت اٹیچ کی ہوئی ہیں, آپ کا بڑا اس میں یعنی کریٹو ورک انوالو ہے, تو آپ اس کو اگر آپ ایز آرٹسٹک ورک کے طور پر رجسٹر کروانا چاہ رہے ہیں تو وہ 15 ڈیز کے اندر جو ہے اس کو آپ نے ایک اخبار میں بھی اشتہار دینا ہوتا ہے. تو اسی 15 ڈیز کے اندر جو ہے وہ جو اس کی پبلیکیشن بھی ہو جاتی ہے بائی دی کاپی رائٹ آفس. تو وہ جیسے ہی پتہ چلتا ہے کہ یہ آپ کے کسی نے فائل کر دی کوئی ایسی اپلیکیشن یا کوئی ایسا ورک جو جس کا آتھر آپ خود کو کلیم کر رہے ہیں, یا آپ کہتے ہیں کہ اس کا آتھر تو میں ہوں, تو یہ فلاں صاحب یا کمپنی نے اس کو کیسے اپلائی کر دیا, تو وہ پھر سٹیج آتی ہے کہ آپ اس کو روکنے کے لیے اس کی رجسٹریشن کو پروسیس کو سیز کرنے کے لیے اسٹے کرنے کے لیے آپ اپوزیشن فائل کرتے ہیں. اپوزیشن جیسے کہ سیکشن 39 کے تحت ہی جو ہے وہ آپ اپلائی کرتے ہیں, اور سیکشن 39 کے ہی سب سیکشن کے آگے 2 جو ہے اس کے تحت آپ مطلب رجسٹرار آف کاپی رائٹ کو اپوزیشن کی اپلیکیشن فائل کرتے ہیں, تو تاکہ یہ جو اس کا رجسٹریشن کا پروسیس ہے وہ رک جائے, سیز ہو جائے. اب اس کے بعد تھوڑا سا یہ ٹریڈ مارکس اس طرح سے مختلف ہے کہ جیسے ہی آپ وہ اپوزیشن کی اپلیکیشن فائل کرتے ہیں, اس میں آپ سارے ڈاکومنٹ سٹارٹ میں ہی لگا دیتے ہیں جو بھی آپ کے پاس ایویڈنس ہوتی ہے کہ میں, اور اس میں سارے ریزن لکھ دیتے ہیں کہ وائی آئی ڈیم ٹو بی آتھر آف دس ورک اینڈ this copyright work should not be registered in the name of the applicant, اور اس کی ساری گراؤنڈز آ جاتی ہیں, ساتھ اپنے ڈاکومنٹس لگا دیتے ہیں. تو اس میں پھر جو اسٹیچوٹری پیریڈ ہے ٹریڈ مارک اپوزیشن کی طرف وہ انوالو نہیں ہے. اس میں پھر وہ رجسٹرار کے پاس وہ ہیئرنگ نوٹس ایشو کرتا ہے, اور جو ہے وہ آپ کو پہلے تو وہ جو اپلیکنٹ ہے اس کو بھی ایک موقع دیتا ہے کہ بھی آپ نے فردر کوئی کاؤنٹر سٹیٹمنٹ یا جواب جمع کروانا ہے تو آپ کروا لیجئے, نہیں تو پھر کوئی ایویڈنس دینی ہے, دونوں پارٹیز کو ایک موقع دیا جاتا ہے. تو اس کے بعد جو وہ اس کی وہ ہیئرنگ ہوتی ہے, ہیئرنگ میں فردر کوئی ڈاکومنٹس آنے ہوں یا کوئی چیز ایسی رہ جائے تو مزید 1-2 ہیئرنگ اور ہو سکتی ہے. ادروائز اگر پہلی ہیئرنگ میں بھی یہ ساری چیزیں پوری ہوں دونوں طرف سے, دونوں فریق کوئی اپلیکنٹ اور اپوننٹ کوئی فردر چیز کوئی نہیں پرووائڈ کرنا چاہتے, یا رجسٹرار آفس کو یا رجسٹرار کو ہیئرنگ کے درمیان کوئی ایسا مٹیریل نہیں چاہیے, تو وہ ایک ہیئرنگ میں بھی آپ کا اپوزیشن ڈیسائیڈ ہو سکتی ہے. تو اس میں بہت زیادہ ٹائم انوالو نہیں ہے, یہ شارٹ ٹرم میں بھی یعنی ایز کمپیئر ٹو ٹریڈ مارک جو اپوزیشن ہے اس کے کمپیریزن میں یہ اٹس لیس ٹائم ٹیکنگ, اس کا فیصلہ جلدی ہو سکتا ہے. تو امید کرتا ہوں کہ آپ کو اس کی کچھ نہ کچھ انڈرسٹینڈنگ ضرور ہوئی ہوگی, اور اگر پھر بھی کوئی ایسی چیز رہ گئی ہو یا پھر کوئی ایسا سوال جو آپ کے مائنڈ میں ہو تو آپ ہم کو کمنٹ سیکشن میں پوچھ سکتے ہیں. ریکویسٹ ہے کہ آپ ہمیں کمنٹ سیکشن میں ہی کوسچن آپ نے پوچھا کرے تاکہ دوسرے لوگ بھی مستفید ہو. اکثر لوگ کالز یا واٹس ایپ کر دیتے ہیں, تو وہ نہ کیا کریں پلیز. تو امید کرتا ہوں آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہے تو اس کو ضرور لائک کریں, چینل سبسکرائب کریں. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں, تب تک اپنا دوستوں سب کا خیال رکھیے. ٹیک کیئر, اللہ حافظ.